अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आए सबक की तरफ। हम पढ़ रहे हैं पारा नंबर 2 और आयात है हमारी सूरह बकरा और आयात है हमारी 168 आयात आप पढ़नी शुरू करनी है। 168। जी तो कहाँ से शुरू करना है? या युहन्नासु, ए लोगो, कुलू खाओ मिम्मा, इसमें से जो फिल अर्जी, जो ज़मीन में है। मेरे ख्याल में आपने तौहीद के बारे में काफ़ी जो है वो आपका मसबत ज़हन हो चुका होगा, क्योंकि जब तक बंदा कुरान हदीस नहीं पढ़ा होता तो बंदे के अंदर जहालत होती है, तो हर किसी को अपना खैर खा समझता है, हर किसी को वो करने वाला समझता है। और जब उसके अंदर तौहीद आ गई, उसको पता चल गया कि जब उसने कुरान हदीस को पढ़ लिया, और मैं हमेशा दावे से कहती हूँ कि जिस दिन हम कुरान को समझ के पढ़ लेंगे उस दिन ना हमारा कोई फ़िरका होगा, ना कोई ग्रोह होगा, ना हमारी कोई लड़ाइयाँ होंगी। क्योंकि कुरान जो है ऐसी किताबुल्लाह, आसमानी ऐसी किताब है आसमानी, कि जो फ़िरके और ग्रोहों को मिटाने के लिए आया है। जो फ़िरके ग्रोह बनाने के लिए नहीं आए जी, हमने खुद बनाए हैं। जब हम इसको समझ के पढ़ेंगे तो सारे ग्रोह ख़त्म हो जाएंगे। बस ये कि फिर हमारे दिल के अंदर तड़प होगी, अल्लाह राज़ी हो जाए। जो नबी का तरीका है बस उसी को ही हमने लेना है, बस बाकी सब के छोड़ देने हैं, उसी को ही लेना है। तो फिर हम इंशाल्लाह फिर उसी की तड़प में फिर आगे आगे बढ़ते हैं। कुरान के अंदर क्या है और हदीस के अंदर क्या है। अगर किसी ने कोई बात कही है तो उसका हवाला दो। हाँ भाई, हवाला दो उसका। ये हमारे नबी ने काम किया, इसका हुक्म दिया, इस पर खामोशी इख्तियार की। तो कहते हैं जो कुछ जो जहाँ जहाँ लगा हुआ है वो ठीक लगा हुआ है, तो ऐसी बात नहीं है। फ़िरका एक ही हक पे है, ग्रोह एक ही हक पे है। अच्छा, तो आगे सब की तरफ आते हैं। या युहन्नासु, ए लोगो, कुलू खाओ मिम्मा, इसमें से जो फिल अर्ज़ी, जो ज़मीन में है, हलाल तय्यबा, हलाल और तय्यब पकीज़ा, वला तत्ताबिऊ, और मत पीछे चलो, तत्ताबिऊ मत पीछे चलो, खुतवात शैतान। खुतवात लफ्ज़ खत की जमा है खुतवात, और शैतान, और ये शैतान के कदमों के ऊपर ना चलो, पीछे ना चलो, इत्तबा ना करो। तत्ताबिऊ इत्तबा से लफ्ज़ है। और खत किसको कहते हैं? रियाजी में खत किसको कहते हैं? जो एक लाइन खींची जाती है ना, उसको खत कहते हैं रियाजी में। तो फिर लाइन का मतलब ये होगा कि जब हम किसी भी कॉपी के ऊपर कोई लाइन लगाते हैं, जब पहले से लगी हुई कॉपी हम खरीदते हैं, तो इसका मतलब ये है कि लाइन के ऊपर ऊपर चलना है हमने। अगर हम चलेंगे तो टेढ़े हो जाएंगे। वो लाइन लगाई ही इसलिए है। तो खुतवत शैतान होगा, फिर शैतान के कदम, शैतान की लाइन, शैतान का रास्ता, जो भी आप इसका तर्जमा करें वही ठीक होगा। इन्नाहु, बेशक वो, लाकुम तुम्हारे लिए, अदुव्व दुश्मन है, मुबीन खुला हुआ। खाना क्या है? जो ज़मीन में से चीज़ें निकल रही हैं, क्योंकि इंसान की खुराक ही अल्लाह ताला ने ज़मीन के अंदर रखी है। ज़मीन से पैदा किया और खुराक इसकी ज़मीन के अंदर से ही। जिस चीज़ से किसी को पैदा किया जाता है ना, उसकी खुराक वहीं होती है, दूसरी जगह उसकी खुराक नहीं होती। आप देखेंगे जो कपास को सुंडी वगैरह लगती है, जब फफूंदी लग रही है कपास की फसलों को, जो लोग ज़िम्मेदार हैं वो जानते होंगे, जो लोग देहातों के रहने वाले ख़ास तौर पे, या जिनका किसी न किसी तरीके से इस तरह के कामों से वास्ता पड़ा होगा या देखा होगा, तो वो उसी को लगती है किसी, यानी जो कपास की फफूंदी है या कपास की कीड़ा मकोड़ा है, वो गंदम को नहीं लगता। और इसी तरह जो उसकी टहनी पे बैठता है वो उसी तरह का होगा, और वो खुराक उसी से ही लेगा। और जब उसको हाथ में मल के सूंघे ना, तो उससे कपास जैसी ही बू आएगी, कपास की टहनी जैसी बू आएगी, कपास के पत्ते की जैसी बू आएगी उसमें से। और इंसान को मिट्टी से बनाया,
تو انسان کی خوراک بھی مٹی کے اندر، مٹی سے ہی نکلے گی خوراک، وہی ہمارا پیٹ بھرے گی، کوئی دوسری چیز ہمارا پیٹ نہیں بھر سکتی۔ تو روح آسمان سے آئی، روح اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیجا، تو روح کی خوراک جو قرآن اور حدیث، اللہ تعالیٰ کی باتیں، تو جس طریقے سے ہم ان کو سیکھتے رہیں گے تو ہمارا جو ہے ذہن ادھر لگا رہے گا، تو ہماری جو روح کی خوراک پوری ہوتی رہے گی، تو روح کو پھر سکون رہتا ہے۔ جتنی مرضی دیکھا اپنے پریشانیاں آ جاتی ہیں زندگی کے اندر، اگر کسی کو تو جتنا اس کا رب کے ساتھ رابطہ مضبوط ہوگا، جتنا وہ قرآن سمجھ کر پڑھنے والا ہوگا، جتنا اس کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات کے اوپر یقین ہوگا، اتنا ہی وہ مطمئن ہو جاتا ہے، پھر اس کو بے سکونی نہیں ہوتی، اس کو بھی آرامی نہیں ہوتی، کیونکہ اس کی روح کو خوراک مل رہی ہوتی ہے۔ اور وہ لوگ جن کے روح میں خوراک، جن کی روح کو خوراک جو نہیں ملتی، وہ غم اور پریشانی میں اتنے زیادہ وہ ہو جاتے ہیں کہ ان کو اپنا ہوش بھی نہیں رہتا بعض اوقات، اور بعض اوقات مینٹل ہو جاتے ہیں، پاگل ہو جاتے ہیں، بعض اوقات کوئی پریشانی پہنچی، کیونکہ ان کی جو روح ہوتی ہے نا وہ بھوکی ہوتی ہے۔ جس طرح ہمارا پیٹ بھوکا ہو تو پھر ہمیں غشی وغیرہ کا جو دورہ پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو اسی طرح جب ان کی روح بھوکی ہوتی ہے تو پھر ان کو اس طرح کے معاملات پیش آ جاتے ہیں۔ تو زمین کے اندر بھی ساری چیزیں نہیں کھانی، زمین کے اندر، زمین کے اوپر جو ہیں وہ بھی ساری کھانے والی نہیں ہیں۔ حلالا طیبن، جو حلال ہے، پاک ہے، اور حلال اور پاک کون سی ہے؟ جس کو اللہ تعالیٰ نے حلال کر دیا، جس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور جتنے بھی انبیاء آئے ان کے فرمودات کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ان کو پیغام بھیجے، اور ان کے کہنے کے مطابق جو اللہ، کیونکہ ہمیں حلال حرام کے احکامات نبیوں کے ذریعے پہنچے ہیں۔ حلال اور پاکیزہ، صاف ستھری چیز، پاکیزہ۔ اچھا، ایک دفعہ نا حضرت سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کے کہا کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو قبول فرما لیا کرے۔ آپ نے فرمایا، اے سعد، پاک چیزیں اور حلال لقمہ کھاتے رہو، اللہ تعالیٰ تمہاری دعائیں قبول فرماتا ہی رہے گا۔ قسم ہے اس اللہ کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، حرام کا لقمہ جو انسان اپنے پیٹ میں ڈالتا ہے، اس کی نحوست کی وجہ سے 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی، اور جو گوشت حرام سے پلا وہ جہنمی ہے۔ اب پتہ چل گیا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو حلال کیوں کیا اور کسی چیز کو حرام کیوں کیا۔ جس چیز کو حلال کیا ہے اس سے ہماری نشو و نما بہترین طریقے سے ہو جائے گی، اس سے ہم بہترین طریقے سے اس کے کھانے سے، اس خوراک سے ہم بہترین طریقے سے دنیا کے اندر زندگیاں گزار سکیں گے۔ مثلا جو جانور سارے ہی ہیں اور سارے ہی جانوروں کے اندر گوشت ہی ہوتا ہے، تو کچھ جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا، کیوں؟ ان کا گوشت انسانی صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا۔ اب دیکھیں کہ یہ کتا ہے، جانور ہے، تو اس کے اندر چیرنے پھاڑنے کی صلاحیت ہے۔ یہ شیر ہے، طاقتور جانور ہے، چلو طاقتور جانور کا گوشت بھی تو طاقتور ہوگا نا، لیکن اس کے اندر چیرنے پھاڑنے کی صلاحیت ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی جانور اسی طرح کے ہیں جن کا گوشت کھانے سے انسان کے اندر بے حجائیاں بھی ہو سکتی ہیں، ان کا خون جو ہے، کیونکہ جو بھی چیز ہم کھاتے ہیں اس سے خون پیدا ہوتا ہے جسم کے اندر، تو حرام چیز ہوگی تو وہ خون اس طرح کا ہوگا، ادھر رغبت کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ حرام کیا، جو کچھ حلال کیا، آمنا و صدقنا، یہ مومن کا یہ شیوا ہے اور مومن کی یہ شان ہے کہ وہ کہے اللہ میں نے قبول کر لیا بس۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے اور تم اسے اپنا دشمن ہی سمجھو، اس کے دوستوں کی تو یہ عین چاہت ہے کہ لوگوں کو عذاب میں جھونک دیں۔ شیطان چاہتا ہے جب میں نے جلنا ہے تو یہ لوگ بھی جلیں میرے ساتھ ہی۔ اور جگہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، یہ سورۃ کہف کے اندر ہے، افتتخذونہ وذریتہ اولیاء، کیا تم اسے اور اس کی اولاد کو اپنا دوست سمجھتے ہو، حالانکہ حقیقتاً وہ تمہارا دشمن ہے، ظالموں کے لیے برا بدلہ ہے اس چیز کو۔ تو خطوط شیطان سے کیا مراد ہوئی؟ پھر اللہ تعالیٰ کی ہر طرح کی
وہ باتیں جو اللہ تعالیٰ نے منع کی ہوئی ہیں، ہر معصیت، ہر گناہ کا کام جس سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، جس میں شیطان کا بہکاوا شامل ہو جاتا ہے۔ حضرت شعبی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے نظر مانی کہ وہ اپنے لڑکے کو ذبح کرے گا، تو جب حضرت مسروق رضی اللہ تعالیٰ رحمۃ اللہ کے پاس یہ واقعہ پہنچا تو آپ نے فتویٰ دیا کہ وہ شخص ایک مینڈھا ذبح کر دے، ورنہ نظر جو ہے وہ شیطان کے نقش قدم سے ہے۔ یعنی وہ کام جو نبیوں نے نہیں کیا، وہ ذبح کرنے والا جو تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات جو تھی، وہ تو اللہ تعالیٰ کی ایک آزمائش تھی، تو اللہ نے پھر بھی اس کو ذبح نہ ہونے دیا۔ تو ان لوگوں کے اوپر تو وحیاں نہیں نازل ہو رہی۔ اگر یہ کوئی بندہ کہے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کروں اور میرے بھی بیٹا نیچے سے نکل جائے گا چھری کے نیچے سے، اور وہاں جو دمبا آ جائے گا جنت سے، تو وہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہی نہیں ہے کہ آپ کریں اس کام کو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بکری کا پایا نمک لگا کر کھا رہے تھے۔ ایک شخص جو آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا وہ ہٹ کر دور جا بیٹھا۔ آپ نے فرمایا کھاؤ، اس نے کہا میں نہیں کھاؤں گا۔ آپ نے پوچھا کیوں، روزے سے ہو؟ کہا نہیں، میں تو اسے اپنے اوپر حرام کر چکا ہوں۔ آپ نے فرمایا وہ کیوں، خود کیوں کر دیا؟ فرمایا یہ شیطان کی راہ چلنا ہے، اپنی قسم کا کفارہ دے دو اور کھا لو اسے۔ یہ وہ کام نہیں کرنا ہے آپ نے جو اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا۔ جب اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو حلال کیا ہے تو آپ خود سے اپنے اوپر حرام نہیں کر سکتے اس کو۔ اور اس طرح کے لوگ بھی ہاں جو کہتے ہیں کہ اس بیماری سے تمہیں شفا ہو جائے گی، تم کہو کہ میں فلاں پھل نہیں کھاؤں گا، تو زندگی بھر تم اس پھل کو چھوڑ دو، تو پھر تیرے بیماری جو ہٹی رہے گی اگر تم نے شروع کر دی تو۔ یہ اس طرح کے سارے جو ہیں یہ شیطان کے بہکاوے ہیں۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ جو قسم غصہ کی حالت میں کھائی جائے اور جو نظر ایسی حالت میں مانی جائے وہ شیطانی قدم کی تابع داری ہے، اس کا کفارہ قسم کے کفارے کے برابر دے دو۔ پھر فرمایا کہ شیطان تمہیں برے کاموں سے اور اس سے بڑھ کر بھی برائیوں سے، بے حیائیوں سے روکتا ہے تمہیں، اور تم ان باتوں کو چھوڑ دو جن کا تمہیں علم نہیں ہے۔ لہٰذا ہر کافر اور ہر بدعتی اس میں داخل ہے جو کوئی برائی کو حکم کرے اور بدی کی طرف رغبت دلائے۔ کافر کا مطلب یہ ہوتا ہے کفر کرنے والا، اللہ کی باتوں کا انکار کرنے والا، اور بدعتی ہوتا ہے دین کے اندر نئے نئے کام داخل کرنے والا۔ اگر کسی نے کہا اس چیز کو چھوڑ دو تم تو ٹھیک ہو جاؤ گے، تو وہ بدعتی بندہ ہے، اس نے نیا کام ایجاد کیا ہے، نئی بات ایجاد کی ہے۔ انما آگے چلیں، اس کے سوا کچھ نہیں، یأمرکم وہ حکم دیتا ہے تمہیں بالسوء برائی کا، والفحشاء اور بے حیائی کا، وان تقولوا اور یہ کہ تم کہو علی اللہ اللہ پر ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے، تم کہو اللہ پر جو تم نہیں جانتے۔ شیطان حکم دے رہا تمہیں برائی کا اور بے حیائی کا، اور اس طرح کی باتیں جو تم نہیں جانتے تم اللہ پر اس کو کہنا شروع کر دو۔ بعض اوقات نا لوگ کو کوئی علم نہیں ہوتا، بات کسی کی ہوتی، کہتے ہیں اللہ پاک نے ایسے فرمایا، اللہ پاک نے ایسے فرمایا۔ تو اگر آپ کو علم نہیں ہے کہ یہ اللہ پاک کا فرمان ہے، پھر آپ اس طرح کیسے کیوں بولتے رہتے ہیں اس کو؟ تو جتنی بھی برائیاں آج معاشرے کے اندر ہیں، مسلمان قوم کے اندر، دوسرے کو چھوڑیں آپ، تو جو سارے شیطان کے راستے ہیں، اور شیطان جو ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان کا راستہ رنگین بڑا ہوتا ہے، وہ مزین ہوتا ہے، اور اس کے راستے پہ چل نکلتے ہیں لوگ۔ وَإِذَا قِيلَ اور جب کہا جاتا ہے لَهُمُ اتَّبِعُوا ان سے کہ اتباع کرو، ما اس کی جو انزل اللہ اللہ نے اتارا، قالوا تو کہتے ہیں بلکہ نتبعوا ہم پیروی کریں گے، ما الفینا اس کی کہ جو ہم نے پایا، علیہ اس پر اباءنا اپنے باپ دادا کو۔ کہا کیا ہے ان سے؟ جو اللہ نے اتارا۔ یہ کس نے کہا؟ نبیوں نے کہا کہ اس چیز کی پیروی کرو جو اللہ نے اتارا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تو پیروی کریں گے جو ہمارے باپ دادا پر اترا۔
اچھا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولو کانا، کیا اگرچہ کانا وہ ہوں اباؤہم ان کے باپ دادا لا یعقلون عقل نہیں رکھتے، اگرچہ وہ عقل نہ بھی رکھتے ہوں تب بھی وہ ان کی باتیں مانیں گے. شیء ولا اور کچھ بھی شے، کوئی بھی عقل، کوئی بھی اس کے اندر اچھائی نہیں، ولا یہتدون اور نہ وہ ہدایت پاتے ہوں. یعنی تمہارے باپ دادا کے پاس دین کا علم نہیں تھا، اور جا پھر ان کے پاس انبیاء نہ پہنچے، اور جا پھر انبیاء کا علم نہ پہنچا ان کے پاس، جس طرح آج کل ہے. انبیاء تو پہنچ چکے ہمارے پاس، اور ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں بھلائی کا راستہ تو دکھا چکے، لیکن وہ بعض لوگوں تک پہنچا نہیں، نام کے مسلمان ہیں اور کہتے ہیں کہ اپنا نام مسلمانوں کا، اپنا کھانا جو ہے مسلمانوں میں لکھوایا ہوا ہے، لیکن مسلمانی کی ایک بات نہ سیکھی ساری عمر، اور کسی بات پہ نہ عمل کیا ساری عمر، زندگیاں گزر گئیں. اور بعض کالونیوں میں، بعض جگہوں پہ کوئی قرآن حدیث سنانے والا ہی نہیں. اس طرح کی بستیاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی آج بھی، اس دور کے اندر بھی. تو جب ان کے پاس دین نہ پہنچا، کوئی سنانے والا نہ پہنچا، اور یہ اپنی زبان میں تھا نہیں، وہ سمجھ نہ سکے، سمجھ کے بغیر ہی یہ کرتے تو رہے، لیکن کوئی فائدہ نہ دیا. اور قرآن تو پڑھا انہوں نے بس ریڈنگ کے ساتھ، اور کام وہ کیا جو ان کے بڑے باپ دادے کرتے رہے، وہ کام کیا. اچھا جی نا، میرا کافی تعلق نا دیہاتی علاقوں سے رہا، کیونکہ میں نے نا دعویٰ والوں کے ساتھ ہمیشہ کام کیا. اللہ ان کو خوش و کرم آباد رکھے. ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ یہ انسانیت کی خدمت کرنے والا یہ طبقہ ہے، اور بے لوث خدمتیں، بے لوث محبتیں ماشاءاللہ. اور میں نے بھی دیہاتوں کے اندر بڑے سال یہ درس دیے، آج بھی انشاءاللہ آج بھی دے رہی ہوں، لیکن آج کل زیادہ تر درس کے اندر میں زیادہ توجہ دیتی ہوں، اور باہر پھر جاتی ہوں درس دینے کے لیے، کبھی کو ہفتے میں 1-2 درس رکھ لیے باہر بھی. تو آج بھی انشاءاللہ ان چکوں کی جو ہے نا، ان گاؤں کی، دیہاتوں کی، ان کالونیوں کی یہ تربیت مجھے بڑا فکر ہوتا ہے کہ ان کی تربیت ہو جائے، ان تک اللہ کا کلام پہنچ جائے، ان تک اللہ کی باتیں پہنچ جائیں. تو کئی جگہ اس طرح کی وہ کالونیاں ہوتی ہیں، وہ گاؤں ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عورتیں بھی بات کر لیتی ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم نے آج تک عورتوں کا آواز سنا ہی نہیں. یعنی وہ غریب علاقے جن کے پاس یہ میڈیا تک بھی وسائل نہیں ہیں، یہ تو آج عام ہو گیا نا، یہ موبائل تو آج عام ہو گیا، تو اس سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا لوگوں کے پاس، یہ ذرائع ابلاغ کا نہیں تھا کوئی بھی وسیلہ. تو کہتے ہیں کہ ہم نے تو کبھی سنا ہی نہیں تھا. خواتین بھی درس دے لیتی ہیں. خواتین نے دیا نہیں تو مردوں کا سننے کے لیے گھر سے نکلی نہیں، مردوں نے جانے بھی نہیں دیا ساری عمر، نہ کبھی مسجدوں سے تو ویسے جو ہے وہ خواتین کے حال ختم کر دیے گئے کہ عورتوں کے اوپر جمعہ ہی نہیں فرض، تو عورتوں کے اوپر ادھر ہی فرض ہے، تو بس عورتیں گھر میں ہی رکھیں، وہ گھر کے لیے وہ سمجھی ہوئی ہیں کہ کیا ان کو کہا جاتا ہے، وہ ماسیوں جیسی زندگی گزارتی ہیں، کہ نوکرانیوں جیسی زندگی گزارتی ہیں. بس ان کا یہی ایک کام ہے کہ بس یہ بیاہ کے لائے ہیں تو ہم گھر کے کام کے لیے لے کے آئے ہیں بس. تو کہتے ہیں کبھی تقریر سنی نہیں کسی مرد کی بھی، اور نہ ہی زیادہ تر مرد جو ہیں وہ بھی بس جمعے کو کبھی گئے، کوئی جمعے کو بھی نہ گئے. نہ ہی مردوں کے اندر کوئی دین، اور نہ ہی پھر عورتوں تک پہنچا کوئی، نہ ہی مردوں کے اندر یہ چیز ہے کہ ہم اپنی خواتین کو سکھائیں. یہ چیز تو ان تک پہنچی نہیں کہ اپنی عورتوں کو بھی دین سکھائیں. اور ایک مرد کی یہ ذمہ داری ہے، گھر کے ایک کفیل کی جو ذمہ داری ہے کہ عورتوں کو بھی، گھر کی عورتوں کو بھی دین سکھانا ہے، وہ چیز ان کے اندر ہے ہی نہیں. تو ان لوگوں تک اللہ کا دین پہنچا ہی نہیں، کلام اللہ کی باتیں پہنچی نہیں، نبی پاک کے فرمودات پہنچے ہی نہیں. اور ان لوگوں میں بہت زیادہ جہالتیں ہیں. مثلا میں ایک دفعہ فوتگی پہ پہنچی تو نوجوان آدمی فوت ہو گیا، اور نہ وہ سرائکی برادری سے تعلق رکھنے والے تھے. اچانک ہی وہ گرا درخت سے تو فوت ہو گیا. تو اس کی کوئی شادی ہونے والی تھی، کہ منگنی شنگنی ہوئی تھی، کچھ شادی شدی کرنی تھی انہوں نے، کوئی 2-4 مہینے کے اندر اندر.
अच्छा अब क्या है, उसको सेरे लगाए हैं, उसको गाने बांधे हैं, उसको मेहंदी लगाई है। अच्छा फिर वो उसको सलामियाँ डाली हैं, वो मुझे वो बता रही थी, यानी मैं तो फौतगी पे ना गई, मैं तो बाद में गई अफसोस करने के लिए। तो वो मुझे बता रही थी कि हमने वो सारे सगन विहार पूरे किए हैं। मैंने कहा सगन विहार क्या चीज़ होती, कहने लगी कि इस तरीके से हमने गाना भी बांधा, मेहंदी भी लगाई, और फिर हार भी डाले, और फिर रंगदार कपड़ा जो है वो कोई चमकीला वो भी उसके ऊपर दिया, और फिर सराहने एक टोकरी रख दी हमने कि सलामियाँ इसमें डाल दे। मैंने कहा फिर वो सलामियाँ क्या करनी थी आपने? कहने लगी कि वो सलामियाँ जो पैसे होते हैं ना, उनको कहते हैं सलामियाँ। तो कहते हैं कि वो पैसे फिर हमने उसके खत्मा पे लगा दिए। अच्छा मैं बड़ी परेशान हुई कि ये काम तो सारा हिंदू लोग करते हैं। हमारे इलाके के ना हमारे हज़ारे थे, हिंदू थे, उनकी ना औरत फौत हो गई, तो मैं वहाँ गई, उनके घर में गई उस दिन। अच्छा उसको भी मेहंदी लगाई हुई थी उन्होंने। मैंने कहा इससे मेहंदी क्यों लगाई है? कहने लगी कि जिसका खामद होता है जिंदा तो फिर उसको हम मेहंदी लगाते हैं। मेहंदी लगाई और पूरा मेकअप किया और जेवर ज्वेलरी वगैरह भी उसको पहनाई। फिर दफनाने से पहले फिर वो उतार ली, कब्रिस्तान ले जाने से पहले फिर वो उतार ली, और उसको भी इस तरीके की ना रसूमात की गई। तो मैं देख रही थी कि देखें हम नाम के मुसलमान हैं, लेकिन हमें ये चीज़ नहीं पता कि कौन सी चीज़ है जो हमें गैर मुस्लिमों से अलहदा करती है। कौन सी हमारी शनाख्त है एज ए मुस्लिम, हमारी कौन सी शनाख्त है कि हम अपने आप को साबित कर सकें कि हम मुसलमान हैं। देखने वाला पता चल जाए, हमारी रसूमात को देख के पता चल जाए कि ये मुसलमान है। और मैंने उनसे पूछा कि आप ख़त्म कैसे दिलवाते हैं? कहने लगे कि हम तीसरे दिन लोगों को इकट्ठा करते हैं, खाने पकाते हैं, और अपना जो भी उनका कोई गुरु है उसको बुलाते हैं, और वो उसके ऊपर गीता पढ़ता है, खाने के ऊपर गीता पढ़ता है। गीता उनकी किताब है हिंदुओं की कोई, उसको गीता के नाम से पुकार रहे थे। वो पढ़ता है उसके ऊपर। मैंने कहा आपको समझ आती है तो जो कुछ पढ़ता है? कहने लगे कि नहीं हमें नहीं समझ आती, वो पता नहीं कौन सी ज़बान में, हमें इस बात का नहीं पता कोई कौन सी ज़बान में है। बस गुरु, मैंने कहा गुरु को समझ आती है? कहने लगी नहीं गुरु को भी कोई समझ नहीं आती। गुरु से कई दफ़ा पूछा कि इसको आपकी समझ है? तो कहने लगा कि नहीं मैंने बस इस तरीके से सीखी है और ये हमारी ये मतबर्रक किताब है। तो मुसलमानों ने भी इस तरीके से सीखी है अपनी किताब। मुसलमानों को भी कोई पता नहीं किसका मानी क्या है, हिंदुओं को भी नहीं पता इसका मानी क्या है। मुसलमान भी इसको तीसरे दिन जो है वो लोगों को बुलाते हैं और रोटी के ऊपर पढ़ते हैं, और हिंदू भी इस तरीके से करते हैं। और ये मेरी बात जो है वो 100% ठीक है, और बिल्कुल जो इसका मैं पूरे का पूरा यानी इसका जो है वो जवाब दूंगा। अगर कोई मुझसे पूछे कि हिंदू ये काम नहीं करते तो मैं इनको पूरी की पूरी उनको सबूत दूंगी इस चीज़ का, क्योंकि मैंने खुद जाकर देखा, अपनी आंखों से देखा हिंदू घराने का जो सारा कुछ होता। तीसरे दिन फिर लोगों को बुलाया और साथ उन्होंने मिठाई भी रखी, खाने के साथ मिठाई मीठी चीज़ भी उन्होंने पकाई। तो मैंने कहा कि वो मिठाई रख खाने में मीठी चीज़ की जगह ना मिठाई रखते हैं वो। तो मैंने कहा कि मैंने अपनी बातें तो उनसे की नहीं कि हमारे मुसलमान वैसे करते, ये बात तो मैंने की ही नहीं। तो मैं कह रही थी कि मुसलमान मीठे पकवान मीठी देगे पका लेते हैं तो वो मिठाई रख ले हैं, तो बात तो एक ही है, फ़र्क तो कोई भी नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर वो जाहिल हों, बेअक्ल हों, लायाकिल हों, अकल ना रखते हों, तो आप अगर किसी से कह के तो देखें कि तुम्हारे माँ जो बड़े थे अबा अजदाद, उनके बारे में अल्लाह का कुरान फरमाते हैं कि उनमें अक्ल नहीं थे, तो मैं देखूँ आपका वो क्या हशर करते हैं। जिनके गुजरे हुए जो वडेरे जिनके गुजर गए, जिनको बिस्मिल्लाह के मानी का पता नहीं था, जिनको अल्हम्दुलिल्लाह के मानी का पता नहीं था, और उनके बारे में जो कितनी बहसें करते हैं कि वो बेअक्ले थे और आप अक्ल वाले हैं। लेकिन कुरान कह रहा है, हम तो नहीं कह रहे ना। हमने तो अच्छे लफ्ज़ों के साथ ही अगर किसी को तबलीग करनी है तो अच्छे लफ्ज़ों के साथ ही हमने करनी है, कि बेअक्ल ना कहें, अच्छे नरम लफ्ज़ों के साथ। लेकिन कुरान के लफ्ज़ बेहतरीन लफ्ज़ है ऐसे। तो वो बड़ों की राह के लगे हुए, और आज के मुसलमान भी बड़ों की राह पे लगे हुए हैं। तो
आगे चलते हैं। वमसलुल्लज़ीना, और इन लोगों की मिसाल जिन्होंने कफरू कुफर किया, कमसलिल्लज़ी, इस शख्स की मिसाल की तरह है, यन इकू, जो आवाज़ देता है। यन इकू का मतलब है आवाज़ निकालना मुंह से, यानी उसके अंदर ना कोई लफ्ज़ ना बोला जाए। बीमा, इनको ला यसमाओ, वो नहीं सुनते, यानी कि कहते हैं जिस तरह ना ये जानवर को अपनी तरफ मुतवज्जा करने के लिए जो आवाज़ निकाली जाती है। मसलन कुछ लोग मुर्गियों को बुलाते हैं तो वो आ करते हैं, तो मुर्गियों को ये पता है कि जब इस तरह की आवाज़ हो तो हमें दाना दुनका मिलेगा, तो वो दौड़ पड़ती हैं मुर्गियाँ। और किसी और जगह पे मैंने देखा कि वो आ नहीं कर रही थी खवातीन, वो री कर रही थी, री। जब उसने किया ना तो काफ़ी सारी जो मुर्गियाँ वो दौड़ पड़ी, उसने दाना दुनका डाल दिया। तो जिस तरीके से मानगुस किया आपने जानवर को, और फिर ये जानवर को बकरी को मुतवज्जा करने के लिए, जब बकरी को मोड़ने के लिए फिर वो मुंह से वो टक टक करके इस तरीके की आवाज़ निकालते हैं जिससे वो बकरी जो है वो मुड़ जाती है परे। इस तरीके से ना रेवड़ को इकट्ठा करने के लिए इस तरह से जो चरवाही आवाज़ निकालते हैं, यानी वो सिर्फ आवाज़ है, उसके अंदर कोई अल्फाज नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इस शख्स की मिसाल है जो आवाज़ देता है जानवरों को, बीमाला ला यसमाऊ, नहीं सुनते, इल्ला दुआन, सिवाय पुकार के, बस उनको ये पता है कि हमें पुकारा गया है बस। वनिदान, और आवाज़ देने के, सुम्मुम, बहरे हैं, बुकमुन, गूंगे हैं, उमयुन, अंधे हैं, फहुम, सो वो ला याकिलून, अक्ल नहीं रखते। इन लोगों की मिसाल दी गई है जो अबाओ अजदाद के दीन पर चलते हैं, वो इसी तरह ही चल रहे हैं जिस तरह जानवर चल रहे हैं। जानवरों को जिस आवाज़ से बुलाएगा तो जानवर उसी आवाज़ की तरह मानूस होकर दौड़ पड़े। तो ये भी लोग वो फजूल काम, फजूल बातें जिनका इस्लाम के साथ, दीन के साथ कोई तल्लक नहीं, और यूं ही किसी ने वो आवाज़ दी उनके पीछे दौड़ पड़े, और इसलिए कि हमारे मालिक ने आवाज़ दी है। जानवर कहता मेरे मालिक ने आवाज़ दी है, और मुसलमान कहते हैं कि हमारे आबा अजदाद ने आवाज़ दी है, उनकी पुकार है। और ये ख़ास गैर मुसलमानों के लिए नहीं आयात इस तरह की, ये हर मुसलमान के ऊपर लगती है। जब हमने ये समझा ना कि कुरान ये आयत है ये काफिरों के ऊपर लग रही है, ये मुशरिकीन के ऊपर लग रही है, और तो इसका हमारे साथ कोई तल्लक नहीं है, तो उसका तल्लक हमारे साथ होता है, वो हमें सुनाई क्यों गई, वो हमारी किताबुल्लाह के अंदर लिखी क्यों गई? क्यों उन लोगों ने ये काम किए तो वो लोग गमराह हो गए। लोग मुसलमानों, तुमने ऐसा नहीं करना, यानी सबक सिखाने के लिए, सबक देने के लिए कि ये काम आपने नहीं करना, ये बुराई आपके अंदर नहीं होनी चाहिए। तो सिर्फ ये पुकार है। अच्छा, बहरे क्यों है वो? जानवर की तरह बस इशारे पे चल रहे हैं, यानी कान तो हैं, लेकिन वो बात जिस तरह आज भी है ना, हम लोगों को सुनाते हैं अच्छी बात है, तो वो बात जो कानों से गुजरकर दिल के अंदर तक ना पहुंचे, वो बात अपना असर नहीं रखती। आपने कभी देखा क्लास के अंदर स्टूडेंट बैठे होते हैं तो उस्ताद की निगाह सबके ऊपर होती है, तो जब हमने देखा ना कोई बच्चा सुस्ती में बैठा हुआ है और वो किसी और ही ख्यालों में खोया हुआ है, तो हम फौरन उससे सवाल करते हैं, हाँ बेटा ये बात कैसे थी? तो वो इधर उधर देखने लग जाता, हालांकि वो क्लास में बैठा हुआ था। और जब दूसरे से पूछा तो दूसरे ने बता दी, वो दूसरे ने बता दी, और उसने क्यों ना बताई, वो हाजिर नहीं था। यानी कानों से सुना तो है लेकिन वो अंदर तक नहीं गई बात। तो यही बहरापन से इनकी यही मुराद है अल्लाह ताला की। बुकमन, वो गूंगे हैं, मुँह से बोल ही नहीं सकते। क्यों नहीं बोल सकते? बाकी बातें तो उनको आती हैं। कुरान किताबुल्लाह की जब बात आई तो क्यों ना मसला पूछा किसी से कि इसके अंदर क्या है, इस्लाम के अंदर क्या है, ये काम करना जायज़ है या नहीं जायज़ है। गूंगे बने हुए हैं, जिंदगी गूंगों की तरह गुजार दी, जो बड़ों ने किया वही कर छोड़ा। उमजुन, अंधे हैं, ज़ाहरी आंखें उनकी काम दे रही हैं लेकिन वो अंधे हैं। उनको ये रास्ते तो नज़र आते हैं, ये दुनिया के नशेब व फराज तो नज़र आते हैं, ये दुनिया के काम तो उनको बड़े नज़र आते हैं, लेकिन दीन की तरफ से अंधे हैं, उनके दिल अंधे हैं। एक जगह पर कुरान पाक के अंदर आता है कि आंखें अंधी नहीं होती, वो दिल अंधे होते हैं जो तुम्हारे दिलों के अंदर हैं।
जो हमारे सीनों के अंदर हैं वो दिल अंधे होते हैं, आंखें अंधी नहीं होती। तो इन लोगों की आंखें अंधी नहीं हैं, वो आंखों की बिनाई अंदर तक नहीं जा रही, उनको अल्लाह और उसका रसूल नजर नहीं आ रहा है, बाकी सारा कुछ नजर आ रहा है उनको। फहुम ला याकिलून, वो अक्ल नहीं रखते, उनके पास अक्ल नहीं है। तो ये कितनी आयत हो चुकी हैं, तो इंशाल्लाह बाकी फिर आसानी के साथ आप कर सकें जितना, तो अल्लाह ताला से दुआएं भी ज़रूर मांगा करें सब ख़त्म होने पर, और मुझे भी दुआ ज़रूर दिया करें, क्योंकि मैं सिर्फ आपसे दुआएं मांग रही हूँ, कोई चीज़ नहीं मांगती। मेरे लिए ये दुआएं करने कि अल्लाह मुझसे दीन का काम और ले, और अल्लाह मुझे सिरात मुस्तकीम के ऊपर साबित कदम रखे और मौत तक साबित कदम रखे अल्लाह ताला। और आपको भी अल्लाह ताला इनसे फ़ायदा हासिल करने की तौफीक अता फरमा दे अल्लाह ताला। और वो अब नहीं भूलनी आपने वो दुआ, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। क्योंकि आप जो अलग-अलग बैठी हुई हैं, अपने अपने घर में बैठी हैं, तो अशहदु अल्ला इलाहा, और जब कहीं हम इज्तिमा में बैठे हैं तो फिर नशहदु जमा के लिए फिर नून होती है, नशहदु अल्ला इलाहा व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।